नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह तबारक व तआला और उसके फरिश्ते हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर खूब दरूद व सलाम भेजा करो। आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मेरी तकरीर का मौजू है मस्जिद अक्सा की फजीलत। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। वो ज़ात पाक है जो ले गया एक रात में अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। मेराज की बात करने का तो अब वक्त आया है, इसलिए कि मेराज का सारा वाक़या तो मस्जिद अक्सा के गिर्द घूमता है। बैतुल मुक़द्दस मस्जिद अक्सा मामूली जगह नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब 3 सफ़र करो तो समझना कि हम इबादत कर रहे हैं। फरमाया कि अगर बैतुल्ला जाओ तो इबादत समझ कर जाना, मस्जिद नबवी की तरफ जाओ तो इबादत समझ कर जाना, और अगर मस्जिद अक्सा की तरफ जाओ तो इबादत समझ कर जाना। और फरमाया जिसने मस्जिद अक्सा में एक नमाज पढ़ी उसे 25,000 नमाजों का सवाब मिलेगा। ये वो मस्जिद है जिसके साथ मेराज शरीफ जुड़ा हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। मुसलमानों, कुरान पाक का कहता है कि तुम्हारे रसूल की मेराज की शान मस्जिद अक्सा से जुड़ी है। जिस महबूब को रब मेराज कराए तो मस्जिद अक्सा में लाकर कराए। ये जगह मामूली है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ नबियों की इमामत करवाई। एक बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए थे मक्का मुकरमा से मस्जिद अक्सा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मैं मस्जिद अक्सा से वापस आया तो कुफ्फार ने चूँकि मस्जिद अक्सा देखी हुई थी तो मुझसे पूछना शुरू कर दिया कि मस्जिद अक्सा की खिड़कियाँ कितनी हैं, उसके दरवाजे कितने हैं, उसके पिलर कितने हैं। जब उन्होंने सवाल किए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रब्बे करीम ने मस्जिद अक्सा को उठाकर मेरे सामने रख दिया। मैं मस्जिद अक्सा को देखता जाता था और बताता जाता था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक दफ़ा हुजूर मक्का से मस्जिद अक्सा आए और एक बार मस्जिद अक्सा फ़लस्तीन में मक्का मुअज़्ज़मा गई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करने के लिए। मुअज़्ज़िज़ सामियात, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सिर्फ किसी चीज़ की तरफ एक बार देख ले तो वहाँ रहमत के फूल खिलते हैं। मस्जिद अक्सा की तरफ तो मुंह करके मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 17 माह नमाज पढ़ाई है। एक सहाबिया ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ना कितना बेहतर है बाकी मस्जिदों के मुकाबले में। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 1000 गुना बेहतर है। तो वो सहाबिया अर्ज करने लगी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जा तो नहीं सकती मगर दिल बहुत करता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तू जा नहीं सकती तो वहाँ तेल ही भिजवा दो। जिस मस्जिद में हाजिरी लगाने की इतनी फजीलत है वो मामूली सी मस्जिद है। पूरी दुनिया के मुसलमानों को चाहिए कि शर्म से गड़ जाए। और एक अमेरिका का सदर बोलकर कहता है कि इसराइल को इजाज़त है कि फ़लस्तीन को दारे हुकूमत बनाए और मुसलमान हुक्मरान देख रहे हैं। पाकिस्तान के सियासतदान, उलमा और मशाइख को चाहिए था कि एक बयान ही दे देते, एक बात ही कर देते। और फिर मेरा सलाम है तुर्की के सदर को, जिसने कुछ अरसे पहले कहा था कि मस्जिद अक्सा मेरी ख्वाब में आई
اور رو رو کر کہتی تھی کہ آئے کوئی مجھے صلاح الدین ایوبی کا ماننے والا، آئے کوئی مجھے صلاح الدین ایوبی کا ماننے والا اور مجھے بچائے۔ شاعر کہتا ہے کہ مسجد اقصیٰ اب بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پکارتی ہے، ایک بار پھر سے طیبہ سے فلسطین میں آ، ایک بار پھر سے طیبہ سے فلسطین میں آ، راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصیٰ تیرا۔ اے مسلمانوں، اگر فلسطین کو، مسجد اقصیٰ کو، بیت المقدس کو، قبلہ اول کو بچانا چاہتے ہو تو دو کام کرو۔ ایک کام وہ کرو جو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے کیا تھا کہ جب ان سے ایک کافر نے پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے تو حضرت سلمان فارسی نے بتایا کہ میرا نام اسلام ہے۔ اس نے پھر پوچھا کہ آپ کے والد کا کیا نام ہے؟ حضرت سلمان فارسی نے بتایا کہ میرے والد کا نام اسلام ہے۔ اس نے پھر کہا کہ آپ کے دادا کا نام؟ فرمایا اسلام۔ اس کافر نے پھر کہا کہ آپ کے پردادا کا نام؟ تو حضرت سلمان فارسی نے بتایا کہ میرے دادا کا نام اسلام ہے۔ بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دیس ایسا مصطفی ہے۔ دوسرا وہ کام کرو جو حضرت امیر معاویہ نے کیا تھا کہ ایک مرتبہ حضرت امیر معاویہ اور مولا علی شیر خدا رضی اللہ عنہ کی جنگ ہو رہی تھی، ان کے درمیان اختلافات تھے، تو روم کے بادشاہ عیسائی بادشاہ نے حضرت علی کو خط لکھا کہ میں تیرے اوپر حملہ کرنے والا ہوں۔ خط حضرت علی کو لکھا اور جواب حضرت امیر معاویہ نے دیا۔ اب چاہیے تو یہ تھا کہ جواب حضرت علی دیتے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ بول کر کہنے لگے، او روم کے کتے، ہم گھر میں جتنا مرضی لڑے، یہ مت سمجھنا کہ تو علی پر حملہ کرے گا اور میں تماشا دیکھوں گا۔ فرمایا تو علی پر حملہ کر تو صحیح، علی سپہ سالار ہوگا اور امیر معاویہ اس کا سپاہی ہوگا۔ ہم گھر میں جتنا مرضی لڑے پر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر ہم ایک ہیں، یکجان ہیں، اور کفر کو بتائیں گے کہ اگر تم مسلمانوں کی طرف دیکھو تو ہم گنبد خضرا کے سائے تلے ایک ہیں اور ایک رہیں گے۔ شاعر کیا خوب کہتا ہے، لکھتے ہیں تیرے غم میں نظم مسجد اقصیٰ، لکھتے ہیں تیرے غم میں نظم مسجد اقصیٰ، بے بس تو ہیں بے حس نہیں ہم مسجد اقصیٰ، نبیوں کی امامت کے لیے تجھ میں کھڑے تھے، نبیوں کی امامت کے لیے تجھ میں کھڑے تھے، معراج کی شب شاہ مسجد اقصیٰ، ابن جموں سا جوش نہیں قلب میں لیکن، ابن جموں سا جوش نہیں قلب میں لیکن، مانگی ہے دعا دیدائے نم مسجد اقصیٰ، حالات کی زنجیر ہے پیروں میں ہمارے، حالات کی زنجیر ہے